बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, आज हम आपके लिए फ़जर की नमाज के बाद का वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए हैं, जो मेरे भाई बहन दोस्त दौलत की शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। इन दोस्तों को आज अपने सीने का राज देने लगा हूँ। जब भी फ़जर की नमाज़ पढ़ें, इसके बाद आपको जो वजीफ़ा मैं बता रहा हूँ, इसको नमाज फ़जर के बाद पढ़ लें। अल्लाह ताला का ऐसा करम होगा, आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी। अचानक जो दौलत का तूफ़ान आ गया है, वो कहाँ से आ गया? आप बस मेरा आज का वजीफ़ा एक ख़ास तस्बीह का वजीफ़ा जो आपको बताने लगा हूँ, इसको सिर्फ़ एक बार नमाज फ़जर के बाद पढ़ लो, आपकी दौलत की कमी है वो ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन, ये एक ऐसी तस्बीह है, ये एक ऐसा अमल है, ये एक ऐसा वजीफ़ा है जिसको करने से अल्लाह ताला खुश होता है, और जिससे अल्लाह खुश हो जाए, इसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही संवर जाती हैं। इस वजीफ़े को, इस अमल को, इस तस्बीह करने वाले पर अल्लाह ताला अपनी खुसूसी रहमत फरमाता है और इसको अपने नेक और बुजुर्गदी बंदों में शुमार कर लेता है। इसकी जो भी हाजात होती हैं, इनको अल्लाह ताला पूरा फरमा देता है। रिज़्क़ के हवाले से कोई तंगी या परेशानी हो तो रब्बे काबा पूरे साल का रिज़्क़ और दौलत लिख देता है। मेरे अल्लाह नसीब और तकदीर के बंद ताले खोल देता है, क्योंकि इस अमल को करने से, इस वजीफ़े को करने से अल्लाह ताला नसीब और तकदीर के फैसले कर देता है। अब किसी भी दिन इस तस्बीह का एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा जो आपके हवाले कर रहा हूँ, जिसको पढ़ने वाला रब्बे काबा से बैठे बैठे करोड़ों की ख्वाहिश भी करेगा तो मेरा अल्लाह करोड़ों रुपया भी अता फरमाएगा। यह वजीफ़ा पढ़ने वाले से अल्लाह खुश होता है, और जिस बंदे से अल्लाह खुश हो जाए, इसका जिक्र फरिश्तों से करता है, नाम लेकर पुकारता है और हुक्म जारी करता है कि जाओ इस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमा दो और इसका हर मकसद पूरा फरमा दो। जो मांगता है, जैसा मांगता है, गैबी ख़जानों से झोलियाँ भर दो। अल्लाह वालों, अब अल्लाह की ज़ात जब देने को तैयार है, तुम लोग लेने से क्यों इनकार हो? अगर आप ये अमल कर लेते हैं तो इंशाल्लाह आपके घर में दौलत ही दौलत आने शुरू हो जाएगी और हर तरह की तंगदस्ती और बेरोज़गारी ख़त्म हो जाएगी। रिज़्क़ की एक ऐसी नेमत है जिसकी तकसीम का इख्तियार मालिक कायनात ने अपने पास रखा है। इस बात में कोई शक नहीं कि वो हर इंसान को रिज़्क़ अता फरमाता है, और इस रिज़्क़ में इजाफ़ा और तरक्की भी सिर्फ़ वही अता फरमाता है। मगर इंसानों की फितरत ये है कि वो भूल ये जाते हैं, रिज़्क़ का वादा अल्लाह ताला की ज़ात ने कर रखा है, लिहाजा वो हमारी किस्मत में लिखा गया है। अल्लाह ताला हमें ज़रूर अता फरमाता है, मगर बहुत से लोग तवक्कुल और यकीन की कमी का शिकार होकर वक्त से पहले ही ज़रूरत से ज़्यादा तलब करते हैं, या लालच का शिकार होकर बाज़ औक़ात नाजायज़ हराम तरीके इस्तेमाल से अपना हलाल रिज़्क़ भी खो देते हैं। और अल्लाह ताला और इसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमें रिज़्क़ हलाल कमाने का तरीका, तिजारत और कारोबार के मुकम्मल असूल सिखाए हैं। जब तक हम इस्लामी हदूद के मुताबिक मुलाज़मत, कारोबार और तिजारत करते हैं, तब तक सब कुछ ठीक रहता है, लेकिन जब हम इस्लामी हदूद से तजावुज़ करके, काम इलाही की खिलाफ वर्जी करके रिज़्क़ कमाना शुरू हो जाते हैं, तो इस रिज़्क़ से बरकत उठ जाती है और बेबरकती पैदा होना शुरू हो जाती है। अक्सर ये देखा गया है कि हम रज़्ज़ाक़ को भूल जाते हैं और रोज़ी के पीछे लग जाते हैं। अगर हम रोज़ी को छोड़कर इस रज़्ज़ाक़ के पीछे लग जाएं, तो हमें रिज़्क़ अता करने वाला है, जो पत्थरों में भी मौजूद मखलूक को रिज़्क़ अता करता है, जो समुद्रों और दरियाओं में बड़ी बड़ी और छोटी छोटी मखलूक को भी रिज़्क़ अता करता है, तो फिर वो अपने बंदे को कैसे रिज़्क़ अता नहीं कर सकता? जिन बंदों से वो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है, अगर हम रोज़ी को छोड़कर रज़्ज़ाक़ के पीछे लग जाएं, तो रोज़ी खुद ब खुद हमारे पीछे आना शुरू हो जाएगी।
آپ لوگ جانتے ہیں کہ رات دیر تک جاگتے رہنے اور صبح کو دیر سے بیدار ہونے کی خراب عادت اب ہماری طرز زندگی کا ایک اہم حصہ بن چکی ہے۔ اب ہم آج کے عمل کی طرف آتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے، اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلد سے جلد چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریں۔ شکریہ۔ ناظرین کرام، اگر آپ یہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو اس لیے ایک چھوٹی سی شرط یہ ہے کہ آپ کو رات کو جلدی سونا ہوگا اور صبح جلدی اٹھنا ہوگا، تاکہ آپ صبح اٹھ کر نماز فجر ادا کریں اور پھر یہ عمل کریں۔ انشاءاللہ پھر آپ کو اس عمل سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ صبح جلدی اٹھنے اور رات کو جلدی سونے کی عادت دیر سے بڑھاپا لاتی ہے۔ یہ بہت ہی اہم پوائنٹ ہے، اس کو آپ لوگ اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ صبح جلدی اٹھنے اور رات کو جلدی سونے کی عادت دیر تک بڑھاپا لاتی ہے۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ وہ طویل عمر کے لیے جی سکیں، وہ ان کی زندگی لمبی ہو، تو ان کو جلدی سونا ہوگا اور صبح جلدی اٹھنا ہوگا، پھر آپ طویل مدت تک جو ان نظر آ سکتے ہیں۔ پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جس گھر کے دروازے رشتہ داروں کے لیے بند ہو جائیں اور جس گھر میں رات دیر تک جاگنے اور صبح دیر سے اٹھنے کا رواج پیدا ہو جائے، وہاں رزق کے تنگ دستی اور بے برکتی کا کوئی نہیں روک سکتا۔ 5 نمازوں میں سب سے اہم نماز فجر کی نماز ہے، کیونکہ یہ عمل آپ نے صبح کے وقت کرنا ہے۔ اس عمل کو کرنے کے لیے سب سے پہلی بات صبح جلدی اٹھنا ہوگا اور اٹھ کر فجر کی نماز باجماعت ادا کرنی ہوگی، اور جب نماز ادا کر کے فارغ ہو جائیں گے تو اگر آپ باہر سیر کے لیے جاتے ہیں تو وہاں نکل جائیں، نہیں تو مسجد میں بیٹھ کر ہی آپ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ ایک دفعہ ثواب کے لیے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد 1 2 3 تسبیح جتنا چاہیں اللہ الصمد کی پڑھ لیجیے، اور پھر رو کر گڑ گڑا کر عاجزی و انکساری سے اللہ پاک سے دعا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ وضو کا آپ نے دھیان رکھنا ہے، اللہ الصمد کا ورد کرتے رہیے، اور اس کے بعد دل ہی دل میں یہ خیال کیجیے کہ اللہ پاک آپ کے رزق میں برکت عطا فرما دے، آپ کی بے روزگاری کو ختم کر دے اور آپ کے پاس دولت آنا شروع ہو جائے۔ انشاءاللہ اللہ پاک اپنے بندے کی نعمتوں کو جانتے ہیں اور اس پر اپنا خاص فضل و کرم فرماتے ہیں، اور اس عمل کی برکت سے اتنا رزق دولت عطا فرمائیں گے کہ اس شخص کی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ یہ بہت ہی پیارا عمل ہے، اس کو آپ صبح کے وقت لازمی کیجیے، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ ضرور کامیابی عطا فرمائے گا انشاءاللہ عز و جل، ہمیں دنیا میں بھلائی اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرمائے گا۔ اور اے اللہ ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا، اے ہمارے رب ہمیں ظالم لوگوں کے لیے فتنہ نہ بنا، اور اپنی رحمت سے ہم سب کو کافروں سے نجات دے۔ اللہ تعالی ہم سب کے حامی و ناصر۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔